याद रखना आहले बैत इतहार दा जिक्र असल च है नजात दा ज़ामन। अफसोस हुंदा है उन्हां लोगां ते कि जे कोई अपनी किसी किड़ दी वजह तो निशाना बना ले आहले बैत नूं ते खुशबख्ती और चंगियां मुकदरां ते रशक आउंदा है उन्हां ते कि जिन्हां दी अल्लाह ने नौकरी अली पाक दा जिक्र करन दी लगाई होवे। तुसां बस ये याद रखना है, तुसां दोस्तां ने जिहड़े तशरीफ फरमाओ सादात दे ज़ेरे साया हो, आवे साहब ये सानू किसी फिरके तो मुतासर हो के असीं अली अली नहीं करते। मतां कोई समझे कि जी किसी फिरके तो मुतासर नहीं, बल्कि वो सानू तो आप वो फिरका समझते हैं। किसी से समझिया बहरहाल कुछ नहीं हुंदा। असीं अली अली करते हैं हज़रत अबू बकर सदीक हुणां दे घर तो मुतासर हो के। मेरी बात समझ आई ना? उन्हां तो मुतासर हो के, क्योंकि दो जाविये ने मुहब्बत दे। एक जाविया है सहाबा इकराम ना मुहब्बत दा, एक जाविया है नबी दे घर ना मुहब्बत दा। यह जिहड़ा जिक्र अली वाला मसला है, इनू दोवां जावियां तो देखो तो तुहानू एक पॉइंट ते नजर आएगा। अगर बीबी जी आयशा सिद्दीका सलामुल्लाह ताला अलैहा नू हज़रत अबू बकर सदीक दी धी समझ के इस घर वाल वेखोगे तो सहाबी दी बेटी फरमा रही है। ठीक है, जाविया जरा तवज्जो दे नाल रखना। सहाबी रसूल दी खलीफा रसूल दी बेटी फरमा रही है जिक्रो अली जिन इबादा। अगर नबी पाक दे घर वाले जाविये वालों देखोगे तो नबी दी बीवी फरमा रही है। अहले सुन्नत दे नजरियात दे मुताबिक बीवियां भी अहले बैत ने। इंजी ना सारे अहले सुन्नत तशरीफ फरमाओ, अहले सुन्नत दे नजरियात दे मुताबिक बीवियां भी अहले बैत ने। अगर उस जाविये ने देखोगे कि अहले बैत भी यही फरमा रहे ने, नबी दी बीवी भी यही फरमा रही है, जिक्र अली जिन इबादा, अली अली करना इबादत है। अच्छा, हुण जिहड़ी गल याद करन वाली है वो ये है कि इबादत दा तल्लक मसलक नाल नहीं हुंदा, मजहब दे नाल। कि बंदा आखे कि फलां मसलक दे विच ते इबादत ते चलो ठीक है, ते फलां मसलक च इबादत ठीक नहीं। जिहड़ा बंदा इंज दियां गल्लां करे ना, इहदा मतलब वो दीन दी वुसअत तो ही वाकिफ नहीं, वो दीन दी वुसअत तो ही वाकिफ नहीं। अगर कोई बंदा इबादत नूं फिरकियां ते मसलकां च कैद करदा फिरे, उन्होंने दीन दी वुसअत दी समझ ही नहीं। उन्होंने चाहिए पहले दीन ते अल्लाह दे बंदिया सिख ला, फिर दीन दी गल भी कर लें। दीन दी गल करन वास्ते दीन दा सिख लेना भी बड़ा जरूरी है। फरमाया कि जिक्र अली जिन इबादा, अली पाक दा जिक्र करना इबादत है। सुबह होना कई ऐसे बंदे माशाल्लाह तशरीफ लै आउंदे ने, या उन्होंने इस स्पैशल टाइम कढ़ के रिकॉर्डिंग सुननी होंदी है। लो जी इन्ना प्रोग्राम होया, उहदे विच सहाबा दा ते जिक्र ही नहीं होया, सारा अहले बैत दा ही जिक्र होंदा रहा है। तुसीं इस चीज़ दे गवाह रहना है कि हज़रत अबू बकर सदीक सहाबी हैं कि नहीं? भाई सहाबी नहीं, सहाबा दे सरदार ने, सलारे असहाबे मुस्तफा, सिर्फ सहाबी नहीं। और हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो दे घर चों सानू पता लगा है कि अली अली करना अल्लाह दी इबादत है। अच्छा, हुण इबादत किन्नी क सही हुंदी है ते किन्नी कित्थे क जाके वो खराब हो जाती है, एक साइंस भी मौलवियां कोई है। अल्लाह दी बारगाह च इंज दी कोई साइंस नहीं है कि इन्नी की इबादत करो तो उन्नी क हद तक तो इबादत ठीक रहिंदी है। अगर इन्नी की इबादत थोड़ी जी वधा दो तो इबादत नहीं रहिंदी, वो किसी मसलक दा चक्कर बन जाता है। इबादत इबादत ही हुंदी है। एक बारी करो अली कहो तो फिर भी इबादत है, करोड़ वाली अली कहो तो फिर भी इबादत है। इहदे विच कोई चक्कर नहीं कि इन्ना करोगे तो फिर वो इबादत सुन्नियां दी रहेगी, अगर थोड़ी जी बढ़ जाएगी तो इबादत किसी होर फिरके दी हो जाएगी। ओए अल्लाह वालिओ, इबादत अल्लाह दी हुंदी है, इबादत फिरकियां दी नहीं हुंदी। इस ज़हन दे विच गल रख लेनी है। जिहड़ा बंदा इस अली अली वाले जिक्र नूं जोड़दा है ना फिरकियां दे नाल, वो दीन दी वुसअत तो ही वाकिफ नहीं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने, असां खुशबख्त हाँ, अल्लाह पाक ने सानू अपने महबूब दे उम्मती बनाया।
حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ہون یا کوئی بھی سرکار دا صحابی، نبی پاک آئے تے آ کے انہوں نے صحابہ نو پاک کیتا. بڑا ضروری یہ عرض ہے. سرکار تشریف لے آئے تے آ کے صحابہ کرام نو پاک کیتا. هو الذی بعث فی الامیین رسولا منہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم. رسول دا کم کیا ہے کہ آیات تلاوت کر کے انہوں دے فکر نو، انہوں دی سوچ نو بھی پاک کرنا. انسان چ تبدیلی ادوں آندی ہے کہ جدوں دی اندروں انقلاب اٹھے. انقلاب ادوں آندا ہے جدوں اندروں کوئی تحریک اٹھے. یتلو علیہم آیات ہی دے نال صحابہ کرام دے اندروں ایک تحریک اٹھی جیڑی کہ انہوں دے ظاہر دے اتے بھی چھا گئی اور انہوں نے ظاہری اور باطنی انقلاب برپا کر دیتا. پھر وہ پاک ہو گئے. وَيُزَكِّيهِمْ. صحابہ نو پاک کنے کیتا؟ نبی پاک سرکار نے. سارے حاضر ہو نا ذہنی طور پر. صحابہ کرام نو کس پاک کیتا؟ نبی کریم علیہ السلام نے آ کے پاک کیتا. صحابہ کرام نو پاک کرنا ہی نبی پاک دی ڈیوٹی سی اور قیامت تک ہر ایمان والے نو پاک کرنا بھی نبی پاک دی ڈیوٹی ہے. اے شان رسالت ہے، ڈیوٹی ہے رسالت دی کہ پاک کر دیں نبی پاک. اچھا ہن پاک کیتا. احباب گرامی پھر آکھیا نبی پاک علیہ السلام نو اللہ نے کہ ہن تساں اعلان کرو کہ علی پاک ہے. انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت. اس آیت کریم دے اندر حسن پاک ہے، حسین پاک ہے. رجس انہاں دے نیڑے نہیں آ سکدا. انہاں دے قریب آن واسطے بندہ پاک ہونا چاہیے. انہاں دے قریب آن واسطے بندہ کی ہونا چاہیے؟ یا اللہ کنہ کا پاک ہونا چاہیے؟ اللہ پاک نے فرمایا مثال دے طور تے ابو بکر صدیق جنہ پاک. ٹھیک ہے؟ مثال دے طور تے عمر فاروق سرکار جنہ پاک. مثال دے طور تے سرکار دے صحابہ جنہ پاک. جدوں اینا پاک بندہ ہوئے گا نا تے پھر وہ علی پاک دے نیڑے لگ سکتا ہے. ٹھیک ہے؟ اور انہاں دے وچ فرق یہ ہے کہ صحابہ کرام نو اللہ نے فرمایا محبوب انہاں نو پاک کرو. انہاں نو کی کرو؟ تو جدوں اہل بیت دی واری آئی انہاں دے بارے چ نہیں فرمایا کہ انہاں نو بھی پاک کرو. فرمایا محبوب انہاں نو میں ہی پاک رکھیا ہویا. انما یرید اللہ. اب صاحب ہون کوئی بندہ تکڑی لئی پھرے کہ ایک کنے پاک نے. فرمایا او دے واسطے کرنا کی پائے گا؟ اللہ نے انہاں نو پاک کیتا ہے اپنے ارادے دی طاقت دے نال. اللہ نے انہاں نو پاک کیتا اپنے ارادے دی طاقت دے نال. اللہ نے اپنے ارادے دے زور نال انہاں نو پاک کیتا ہے. پنج تن پاک نو، اہل بیت نو، عطرت مصطفیٰ نو. ہن پہلے اے تکڑی چ پا کے اللہ دے ارادے دا بھار تولنا پائے گا. اللہ دے ارادے دی طاقت ناپنی پائے گی. اللہ دے ارادے دا وزن کرنا پائے گا کہ اللہ دے ارادے چ طاقت کنی ہے، اللہ دے ارادے چ قوت کنی ہے، اللہ دے ارادے دے وچ زور کننا ہے. کیا کوئی مائی دا لال ہے جڑا اللہ دا ارادہ ناپ لے؟ اے جڑا ارادہ اللہ دا ناپیا تولیا نہیں نہ جا سکدا اس ارادے دے نال اہل بیت پاک نے. تے پھر ہن نتیجہ کی نکلے گا؟ اہل بیت اونے ہی پاک نے جنہ اللہ دا ارادہ مضبوط ہے. نہ اللہ دے ارادے دی طاقت نو تولیا ماپیا جا سکتا ہے، نہ اہل بیت دی طہارت نو تولیا ماپیا جا سکتا ہے. اس وجہ تو احباب گرامی کسے دے خیال چ نجاست ہوئے، کسے دے عمل چ نجاست ہوئے، کسے دی فکر چ نجاست ہوئے، کسے دی سوچ چ نجاست ہوئے، اور کسے دے لکمے چ نجاست ہوئے یا کسے دے نطفے چ نجاست ہوئے. اچھا سوچ دی نجاست بھی دور ہو سکتی ہے، فکر دی نجاست بھی دور ہو سکتی ہے، عمل دی نجاست بھی دور ہو سکتی ہے. صحیح ہے؟ اور لکمے دی نجاست بھی 40 کے دن بندہ پرہیز کرے نہ کھاوے حرام، اللہ اللہ بیٹھ کے کرے، لکمے دی نجاست بھی دور ہو سکتی ہے. لیکن بدبختی اس وچارے دی ہے جنہوں نطفے دی نجاست ملی ہوئے. انہوں تے دوائی خدا دی کوئی نہ مولوی نہ کوئی پیر نہ کوئی آیت نہ کوئی حدیث پاک کر سکتی نہیں، کیونکہ وہ جمعہ ہی حرام ہے.
ਉਹਦਾ ਤਾਂ ਕੋਈ ਇਲਾਜ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਨਾ ਕੋਈ ਵਾਜ਼, ਨਾ ਕੋਈ ਤਕਰੀਰ, ਨਾ ਕੋਈ ਦਲੀਲ, ਨਾ ਕੋਈ ਹੁਜਤ। ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਕੋਈ ਸ਼ੈ ਕੰਮ ਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ। ਉਹਦਾ ਤੇ ਉਹਦੀ ਮਾਂ ਨੇ ਬੇੜਾ ਹੀ ਗਰਕ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਇਹ ਬਾਤ ਜ਼ਿਹਨ 'ਚ ਰੱਖਣੀ। ਇਸ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਅਹਬਾਬੇ ਗਿਰਾਮੀ, ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਉਹਨਾਂ ਮਾਵਾਂ ਤੇ ਆਪਣੀਆਂ ਕਰੋੜਾਂ ਰਹਿਮਤਾਂ ਫਰਮਾਏ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਅਲੀ ਵਾਲੇ ਜੰਮੇ ਨੇ। ਆਪਣੇ ਖਾਮਦ ਦੀ ਵਫਾਦਾਰ ਹੋ ਕੇ, ਆਪਣੇ ਖਾਮਦ ਦੇ ਬਿਸਤਰ ਦੀ ਹਿਫਾਜ਼ਤ ਕਰਕੇ, ਆਪਣੀ ਚਾਰ ਦੀਵਾਰੀ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਮਹਿਫੂਜ਼ ਰੱਖ ਕੇ ਹੁਸੈਨ ਹੁਸੈਨ ਪੁਕਾਰਨ ਵਾਲੇ ਪੁੱਤਰ ਜੰਮ ਦਿੱਤੇ ਨੇ। ਔਰ ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਪਾਕ ਮਾਵਾਂ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਰਹਿਣਗੀਆਂ ਅਲੀ ਅਲੀ ਹੁੰਦਾ ਰਹੇ। ਬਸ ਅਲੀ ਅਲੀ ਹੋਣ ਦੀ ਇੱਕ ਹੀ ਸ਼ਰਤ ਹੈ ਕਿ ਮਾਂ ਪਾਕ ਹੋਵੇ। ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਮਾਵਾਂ ਪਾਕ ਰਹਿਣਗੀਆਂ ਅਲੀ ਅਲੀ ਹੁੰਦਾ ਰਹੇਗਾ। ਇਸ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਅਹਬਾਬੇ ਗਿਰਾਮੀ, ਬਾਤ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਖੁਸ਼ਬਖਤੀ ਦੀ ਬਾਤ ਹੈ। ਬੇਲੀਓ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋ ਗਏ। ਦੇਖੋ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਗਾਲ ਨਹੀਂ ਕੱਢੀ, ਅਸੀਂ ਹਦੀਸ ਦਾ ਤਰਜਮਾ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਕੀਤਾ ਕਿ ਨਬੀ ਪਾਕ ਸਰਕਾਰ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਜਿਹਦੇ ਨੁਤਫੇ 'ਚ ਨਜਾਸਤ ਹੋਵੇ ਨਾ, ਉਹ ਮੇਰੀ ਆਲੇ ਬੈਤ ਨੂੰ ਮੰਨ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਠੀਕ ਹੈ, ਇਸ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਔਰ ਇਸ ਦਾ ਇਲਾਜ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਯਕੀਨ ਜਾਣੋ, ਇਸ ਨਜਾਸਤ ਦਾ ਇਲਾਜ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਆਪਣੇ ਮਹਿਬੂਬ ਦਾ ਸਦਕਾ ਪਾਕੀਜ਼ਗੀ ਦੀ ਦੌਲਤ ਸਭਨਾਂ ਨੂੰ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ। ਸਾਡੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਨੂੰ, ਸਾਡੀਆਂ ਬੇਟੀਆਂ ਨੂੰ, ਧੀਆਂ ਨੂੰ, ਮਾਵਾਂ ਨੂੰ, ਸਭ ਨੂੰ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕੀਜ਼ਗੀ ਦੀ ਦੌਲਤ ਦੇ। ਪਾਕੀਜ਼ਗੀ ਰਹੇਗੀ ਤੇ ਅਲੀ ਅਲੀ ਹੁੰਦਾ ਰਹੇਗਾ। ਇਹ ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਜਿੱਥੇ ਅਲੀ ਅਲੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਨਾ ਦਿਲੋਂ, ਕੁਛ ਬੰਦੇ ਐਸੇ ਨੇ, ਮੈਂ ਆਖਦਾ ਹੁੰਨਾ ਕਿ ਉਹ ਮੀਸਣੇ ਮੁਨਾਫਕ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਉਹ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਦਿਖਾਉਣ ਲਈ ਹੈਦਰ ਹੈਦਰ ਵੀ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਨੇ। ਮੀਸਣੇ ਮੁਨਾਫਕ ਦੀ ਛਾਨਣੀ ਫਿਰ ਅਲੀ ਦਾ ਬਾਬਾ। ਇੱਕ ਹੁੰਦਾ ਮੁਨਾਫਕ ਤੇ ਇੱਕ ਹੁੰਦਾ ਮੀਸਣਾ ਮੁਨਾਫਕ। ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਇਸ ਛਾਨਣੀ ਚੋਂ ਲੰਘ ਗਿਆ ਨਾ, ਅੱਗੇ ਇੱਕ ਬਰੀਕ ਛਾਨਣੀ ਹੈ, ਉਹ ਜਨਾਬੇ ਅਬੂ ਤਾਲਿਬ ਅਲੈਹਿਸਲਾਮ ਦੀ। ਦਵਾਈ ਖੁਦਾ ਦੀ, ਇਹਦੇ ਚੋਂ ਮੀਸਣਾ ਮੁਨਾਫਕ ਲੰਘ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਇੱਥੇ ਅੜ ਜਾਂਦਾ, ਪਰਖਿਆ ਜਾਂਦਾ, ਛਾਣ ਬੂਰਾ ਬਣ ਕੇ ਬਾਹਰ ਆ ਜਾਂਦਾ। ਅੱਲਾਹ ਰਬੁਲ ਆਲਮੀਨ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰ ਕਰਨਾ ਇਹ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਕਿ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਅਤਾ ਫਰਮਾਈਆਂ। ਅੱਛਾ, ਤੁਸੀਂ ਆਖੋਗੇ ਕਿ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਕੱਲ ਨੂੰ ਕੋਈ ਦੋਸਤ ਇਹ ਕਵੇ ਲਓ ਜੀ ਉੱਥੇ ਕੋਈ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਜ਼ਿਕਰ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਲੈਂਦੇ, ਕੋਈ ਨਮਾਜ਼ ਰੋਜ਼ੇ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਲੈਂਦੇ। ਬਾਤ ਇਹ ਅਹਬਾਬੇ ਗਿਰਾਮੀ, नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन्नमल अमालो बिल खवातीम, हदीस है। सारी जिंदगी दे आमलों की कबूलीयत का दारो मदार है मरण लग्यां दी कफीयत ते, यानी खात्मे ते। खात्मा ईमान ते हो गया ते पिछले सारिया नमाज़ां रोज़े हज्जां ज़कातां कबूल ही कबूल ने। अगर खात्मा ईमान ते ना होया तो फिर कुछ भी कबूल नहीं। तो नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया अला व मन माता अला हुब्बे आले मुहम्मदिन माता मुमिनन मुस्तकमिल अल ईमान। फरमाया जड़ियां नमाज़ां रोज़ियां दियां तुसीं फिक्र कीती बैठे हो, इन्हां दी कबूलियत दा दारो मदार है खात्मे ते खात्मा ईमान ते ओदा होएगा जिहदे दिल च आले मुहब्बत दी मुहब्बत, आले मुहम्मद दी मुहब्बत जिहदे दिल च मौजूद होएगी, ओदा खात्मा खैर होएगा, खात्मा ईमान ते होएगा। इस वजह तो तुसां बेली जितने भी तशरीफ फरमाओ, प्रोग्राम है ना कि खात्मा बिल खैर हो जाए। अल्लाह दे नबी सन यूसुफ अलैहिस्सलाम, उन्होंने अल्लाह दियां बड़ियां अतावां ते नेमतां चखियां ते आखिर ते भला दुआ की कीती, या अल्लाह तवफ़नी मुस्लिमम व अलहिकनी बिस्सालिहीन। मैं जदों मरा ना ते मैं इस्लाम ते मरा ते मैनू मरण तो बाद सालिहीन दे नाल रला दी। इहदा मतलब है ये खात्मा बिल खैर दी दुआ अंबिया दी दुआ है, सही है। और नबी पाक अलैहिस्सलाम गारंटी दी है कि जिहड़ा आले मुहम्मद नाल मुहब्बत करेगा ना दिलों, उन्नू अल्लाह मौत बहरहाल ईमान ते ही अता फरमाएगा। अलावा मन माता अला हुब्बे आले मुहम्मदिन माता ताइबन लहू। अगर कोई आले मुहम्मद ना मुहब्बत करेगा ओदी जिंदगी जैसी भी गुजरी हो, और सुन लो बड़ी तवज्जो ना, उन्नी देर ओदी मौत नहीं आएगी जिन्नी देर वो तौबा करके अल्लाह दी बारगाह च मकबूल नहीं हो जाएगा। अल्लाह उन्हें तौबा दी तौफीक देगा, फिर उन्हें मौत अता फरमाएगा। यार होर इस तो वध बंदे ने लेना की है अल्लाह ताला दे कोलों कि अल्लाह ताला उहदे ते इतना बड़ा करम फरमादा है। इस तो अहबाबे गिरामी याद रख लो। मैं दोस्तों को अजकल एक गल दसदा शाह साहब किबला
کہ کسے اپنے پنڈ دے مولوی صاحب دے پیراں چ بیٹھ جاؤ, پیراں چ پیر پھڑ کے, میں نہیں کہندا گلویں پھڑ لو, پیر. اسی ادب والے لوگ ہاں. علی پاک علیہ السلام دے مانی جڑے نا وہ فسادی اور نہیں ہوندے, ادب والے لوگ ہوندے. اس پیراں چ بیٹھ کے انہوں نے ایک گل پوچھو کہ حضرت کیا قرآن کریم دے وچ کسے کشتی دا ذکر ہے جڑی نجات والی کشتی؟ یقیناً حضرت فرماؤن گے ہاں کشتی دا ذکر ہے. تے جے انہوں نے جدوں اے جواب آئے کہ ہاں کشتی دا ذکر ہے, تو انہوں نے دوسری گل بھی پوچھ لو, کیا رسول پاک نے بھی کوئی کسے کشتی دا ذکر کیتا؟ کہ جی ہاں جی کیتا تے ہے. میں گل بھی تھوڑی جی دس دیاں کہ نبی پاک سرکار فرمائے صحابہ اج نا مینوں اللہ نے ایک کہانی سنائی ہے. کہانی مینوں یہ سنائی ہے کہ نوح علیہ السلام سن میرے ایک نبی, انہوں دی امت تے مسئلہ بن گیا سلاب والا, تے انہوں نے میں آکھیا تسی انہوں بچاؤن لئے ایک کشتی بنا لو, تے جڑے تہاڈے مانی نے انہوں نے اس کشتی چ واڑ لو, میں پار لا دیاں گا. تے اے میرے صحابہ جڑے جناب نوح علیہ السلام دے مانی سن وہ کشتی چ وڑ گئے تے اللہ نے انہوں پار لا دیتا. اچھا اس صحابہ دے دل چ گل آئی ہوئے گی کہ قربان جاواں انہوں نے تے کشتی چ بنا کے پار لاتا, جی ساڈے چوں کو رڑ گیا تے پتہ نہیں ساڈا بھی کوئی انتظام ہے کہ نہیں. نبی پاک فرمائے صحابہ میں تہاڈے لئی بھی ایک کشتی بنائی بیٹھا, تہاڈے لئی بھی ایک کشتی بنائی بیٹھا میں. یا رسول اللہ وہ کشتی مطلب یقیناً خیال گیا ہوئے گا کہ پھٹے پھٹے پتہ نہیں وہ جوڑنے نہیں, یا کتھے کھڑی کیتی ہے. نبی پاک نے فرمایا جڑی کشتی میں تہاڈے لئی بنائی ہے نا جہدے چ تسیں بہ کے پار لگنا ہے, وہ پھٹیاں دی نہیں. اس کشتی دا نام ہے علی تے اولاد علی. اس کشتی دا نام کی علی اور اولاد علی, کیونکہ رسول پاک نے فرمایا ماسل اہل بیتی فیکم کا ماسل سفینت نوح, فرمایا میری اہل بیت دی مثال تاڑے وچ انجی ہے جیویں نوح علیہ السلام دی امت واسطے کشتی دی مثال سی. من راکبہ فیہا نجا و من تخلف عنہا ہلاکا, جڑا کشتی چ وڑ گیا وہ بچ گیا, جڑا نہ وڑیا وہ مر گیا. نبی پاک سرکار فرمایا. اچھا جدوں یہ دوویں گلاں مولوی صاحب آکھن نا کہ ہاں قرآن چ بھی ہے تے نبی پاک نے آل بیت نوں وی کشتی نجات آکھیا ہے, تے پھر اگلا کام بھلا تسیں کی کرنا؟ ہاتھ جوڑ کے کھڑے ہو جانا. کیونکہ ادب والے لوگ ہیں کہ مولوی صاحب تینوں اللہ دا واسطہ ہی تو نہ وڑ مینوں تے اس کشتی چ جا لینا, تیرا تے پروگرام نہیں, چل تو کیوں میرے اگے باواں کھلار کے کھلو گیا کہ وہ نہیں ایسا ہے, کہ وہ انج نہیں تے وہ جی انج ہے, کہ وہ سنی تے وہ جناب انج. فرمایا تو مہربانی کرنا, تو تے باواں کھلار کے کھڑا رہ, تیری مہربانی. جدوں تو مان گیا کہ اہل بیت کشتی نجات نے تے مینوں پار لگ لین دے, کیوں میری تباہی تے بربادی دا سامان بنیا کھڑا, مینوں وچ بہ لین دے, تیری مہربانی. میں اگے ننگ جاواں, تینوں کوئی اعتراض ہے؟ میں یار تیرا کچھ بگاڑے کچھ بھی نہیں, میں تے خدمت بھی کردا ہاں, تے مینوں اس کشتی چ بہ کے اگے چلے جان دے. اس وجہ تو احباب گرامی تہاڈا پروگرام ہے پار لگن دا کہ نہیں بھئی؟ تے پھر اس کشتی چ وڑ جاؤ نا جے دے سواراں چ ابو بکر صدیق بھی تشریف فرما دے, جناب عمر بھی تشریف فرمانے, جناب عثمان بھی تشریف فرمانے, بوذر و مقداد بھی تشریف فرمانے, بلال و سلمان بھی تشریف فرمانے. ایسے ایسے عظیم سوار اس کشتی چ تانوں نظر آؤن گے کہ تسیں کہو گے کہ کمال ہے اس کشتی دا سفر. اس کشتی دے سفر چ سنگت ابو بکر صدیق دی بھی لبھی, سانو اس کشتی دے سفر چ سنگت جناب فاروق دی بھی لبھی, سانو اس کشتی دے سفر چ سنگت سرکار دے اصحاب دی لبھی. اس تو بھئی یہ کوئی نقصان والی گل ہے اس کشتی چ بیٹھنا میں؟ پتہ نہیں کیوں یہ لوکاں دے پیچھے پی گیا کہ وہ جی یہ جناب انج نہ کرو جی, وہ حضرت علی پاک دا جی وہ ذکر جی فلاں ہو جائے گا, تو جی مسلک نو مسئلہ بن جائے گا. اللہ والیا سانو پار لگ لین دے, اسیں تیرا کی بگاڑے, سانو کشتی چڑھ لین دے. اللہ والیا کیوں جی علامہ صاحب کیوں ساڈے تو در پہ ہو گئے ہیں, سانو کیوں ڈکی کھڑا ہے؟ اسیں اس کشتی چ بہنا تے اسی پار لگنا. وہ کشتی نبی پاک نے فرمایا کہ اہل بیت نے. کشتی کون نے؟ تے پروگرام ہے کشتی چ بیٹھن دا. آؤ نا رل کے ساڈے نال بہ چلو, یقین جانو اس کشتی چ بیٹھ جاؤ, خدا دی قسمیں بڑے مزے دے جھوٹے نے, خطرہ بھی کوئی نہیں, سکون بھی بڑا ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے نا ایک ہور قبلہ شاہ صاحب صحابہ کرام نو گل سنائی.
آپ نے فرمایا صحابہ بنی اسرائیل دی میں تانوں ایک کہانی سناؤنا بنی اسرائیل جدوں فرعون کولوں نجات پا کے نکلے تے فلسطین چ وڑنا سی نا تے اوتھے داخل ہون ویلے ایک دروازہ سی اللہ دے اس نبی علیہ السلام فرمایا اے بوआ لگا اس بوئے چوں جڑا ہتاتن کہندا ننگ جائے گا نا اللہ انہوں بخش دے گا اس ہتاتن دا معنی بخشش مغفرت نجات ہتاتن دا معنی وقول ادخل بابا سجدن وادخل البابا سجدن وقولوا ہتاتن نغفر لکم خطایاکم وسنزید المحسنین قرآن دی آیت ہے اللہ نے قرآن کریم چ فرمایا کہ اساں فرمایا اس بوئے چونا تسی بخشش دی دعا مانگ دے ننگ جاؤ میں تہاڈیاں غلطیاں معاف کر کے بخش دیاں گا اچھا صحابہ کرام گل انج ہے کہ جڑے جڑے اس بوئے چوں ننگے اے میرے صحابہ کرام اے میرے صحابہ کرام اے میرے صحابہ جڑے جڑے اس بوئے چوں ننگے بخشے گئے اے میرے صحابہ میں تہاڈے لئی بھی ایک بوआ لائی بیٹھا تے جڑا جڑا بھی میرا امتی کلمہ پڑھے گا میں دے واسطے بوआ ایک نصب کر دیتا ہے انہاں چوں جڑا جڑا اس بوئے تھانی ننگ دا جائے گا بخشیا جائے گا اچھا صحابہ کرام نے آلا دوالا تو دیکھا ہوئے گا کہ پتہ نہیں وہ مسجد نبوی دی کیڑی کاندھ دے وچ بوआ لگا ہے تے اسی وہ دیکھ دیں اسی بھی ننگ جانے جے بوआ ننگے ہی بندہ بخشیا جاندہ ہے تے اسی بوआ ننگ جانے نبی پاک نو پوچھے حضور دروازہ کتھے ہے سرکار فرمایا ماسالو اہل بیتی فیکم کباب ہتتن فی بنی اسرائیل وہ دروازہ کسے لکڑ لوئے دا نہیں اس دروازے دا نام بھی علی تے اولاد علی ہے سمجھی علامہ صاحب حدیث پاک موجود ہے فرمایا میری اہل بیت بخشش دا دروازہ ہے میری اہل بیت نجات دا دروازہ ہے میری اہل بیت بخشش رحمت مغفرت دا دروازہ ہے جڑا جڑا ننگ دا جائے گا بخشیا جائے گا ہن اے گل وی تسی مولوی صاحب نو پوچھ سکدے ہو کہ حضرت کیا قرآن چ کسے بخشش والے بوئے دا ذکر ہے جی کہ جی بالکل ہے تے نبی پاک نے اہل بیت نو بخشش دا بوआ آکھے ہے ہاں جی وہ آکھے تے ہے فرمایا اللہ والے مینوں بوआ ننگ لین دے کیوں مینوں بوआ تے کھلا ہے تو ہی اگے اڑیا کھڑا ہے بوआ کھلا ہے کیونکہ رحمت دا دروازہ ہے بخشش دا دروازہ ہے تہاڈا پروگرام ہے کہ اے انج بوئے چ وڑو تے اگے جنت ہوے پروگرام ہے ویلیاں دا وہ بوआ پھر مولا علی نے وہ بوआ حسن پاک نے وہ بوआ حسین پاک نے پروگرام ہے بوआ ننگن دا سارے بیلیاں دا ذرا میں ویسے میری عادت نہیں ہے جو میں ذرا خوش ہو جاؤں گا کہ میں کلہ ہی نہیں سارے دا پروگرام ہے جی اچھا اللہ پاک دا شکر ہے کہ سارے وہ بوआ ننگن والے بیٹھے نے تے اس تو پائی کوئی مولوی صاحب کھتے پہ جان تے ہاتھ جوڑ کے لڑنا نہیں وہ دے کولوں معافی مانگ کے آکھنا اللہ والیا مینوں بوआ ٹپ لین مینوں ننگ لین دے کیوں مینوں تو ڈوبو ہے میں ننگ جاؤں تیرا کچھ میں بگاڑیا ہے مینوں یہ دروازہ ننگ لین دے اس وجہ تو احباب گرامی یقین جانو کسے دے مگر نہ لگو وقت بڑا خطرناک ہے چپ کر کے بوआ ننگو تے جنت چلے جاؤ وہ بوआ کی ہے سرکار مولا کائنات بوआ کی ہے حضرت مولا حسن مجتبیٰ نے اور میں چونکہ کاظمی سادات دا ویڑا میں موسیٰ کاظم پاک نے تھوڑا جائے کہ گل میرے ذہن چاہ گئے یہ دروازے نے نا نجات دے بخشش دے اس ملون نے جدوں موسیٰ کاظم علیہ السلام نو ہارون رشید ملون نے ہیرو ہوئے گا کسے دا ساڑھے امام دا قاتل ساڑھا ہیرو نہیں ساڑھے لیے ملون ہی پاہمیں انہیں بڑے جی وہ بڑا علم دوست سی بڑے کم کیتے بھی کیتے ہونگے کماں تے انہیں آپ ہی اپنے تے پھیر دیتا سواگا سرکار موسیٰ کاظم نو قتل کر کے جیل دے وچ رکھیا تو انہوں نے ٹھنڈ نہ پوے کہ کوئی انج دی غلطی میں نو لب جائے میں کرا بڑی سونی ایک عورت لڑکی بڑی خوبصورت پورے شہر دی لب کے تے آپ دے قید خانے چ بھیج دیتی کہ خوبصورت لڑکی ہے وہ بھی اتھے کلے نے تو میں کوئی گل بناواں گا شاید اصل چ نا جڑا گندا ہوندا نا بندہ اندروں آؤ انہوں انجی لگدا ہوندا کہ کھرے جے میں کہندے ہوندے کہ کافر بڑیا شیش محل چ انہوں آپ بھی سارے انج دے لگ دیں اے چونکہ آپ سوچ دے گندے سن سارے تو وہ ہر بندے نو پاکاں نو بھی اس تے پرکھن دی کوشش کر دے سی لیکن منہ پجا ٹکا کے اللہ دسیا پاک پاک ہی ہوندے نے
ਅੱਛਾ ਉਹ ਬੀਬੀ ਬੇਹੋਸ਼ ਹੋ ਗਈ, ਚੁੱਕ ਕੇ ਲਿਆਂਦਾ, ਪੁੱਛਿਆ ਬੀਬੀ ਹੋਇਆ ਕੀ? ਹਾਂ ਜਨਾਬ ਮੂਸਾ ਕਾਜ਼ਮ ਸਰਕਾਰ, ਹਜ਼ੂਰ ਤੁਹਾਡੇ ਬਾਓ ਜਦਾਦ ਦੀ ਬਾਤ, ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ। ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਸਮੇ ਸੈਯਦਾਂ ਨੂੰ ਤੇ ਆਪਣੇ ਵੱਡਿਆਂ ਤੇ ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਫਖਰ ਕਰਨ ਥੋੜਾ। ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਯਾਰ ਤੁਹਾਡੇ ਮਾਪੇ ਦਾਦੇ ਵਰਗਾ ਕੋਈ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਹੈ ਜੇ? ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਅਸੀਂ ਤੇ ਆਪਣੇ ਮਾਂ ਪਿਓ ਦੀ ਸਿਫਤੋ ਸੁਨਾ ਕਰੀਏ ਤੇ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਪੂਰਾ ਹੁੰਦਾ, ਲੰਘਦਾ ਨਹੀਂ। ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਹੋਇਆ ਕੀ? ਇਮਾਮ ਮੂਸਾ ਕਾਜ਼ਮ अलैहिस्सलाम, सुनो मौला अली दी औलाद दियां शाना की ने। आख्या मैं बैठी रही ते आपने मेरे वाल वेख्या नहीं ते मैनू पूछा पुत्री तू किधर आई है? ऐ जरा थोड़ा जिहा परां नूं मुड़ के वेख। कहंदी मैं वेख्या ते मेरी जन्नत च नज़र गई ते खूबसूरत तरीन हूरां मैं वेखियां। आपने वेख्या फिर भी मेरे वाल नहीं ते मैनू फरमाया अल्लाह वालीए तू तो इन्हां दे पासक भी नहीं, जिन्नियां सोहणियां हर वेले अल्लाह ताला ने साडे सामने रखणियां। अली दे पुत्र ने तो कदी अख चुक के ओहदे वल नहीं वेख्या। भी समझ आ गई बात? ऐसे पाक ने खुदा दी कसमें, ये उन्हां बुजुर्गां दी औलाद ने जिन्हां दे घर बैठे। ऐसे पाको पाकीज़ा तैयबो ताहिरो मुतहरो अतहर हस्तियां दी औलाद अल्लाह ताला ने इतना बड़ा खानवादा बनाया। इस तो मैं कहना हुन्ना यार जेड़े सैयद ने ना कम अज कम सादात नूं ते अपने बाबे दादे दी शान खुल के बयान करनी चाहिए। दौरे आ गया है कि लोग ते हुण यजीद दी शान बयान करन लग्या नहीं डरदे। यजीद तो नहीं डर रहे, खुलेआम यजीद नूं कह रहे ने कि जनाब यजीद भी चंगा सी ते जिन्हां दे है नहीं चंगे। अबू तालिब अलैहिस्सलाम तो लग के सरकारे मौला महदी अलैहिस्सलाम तक हर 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 हस्ती वराउल वरा है। सरकारे गौसे पाक भी बेची ने, ख्वाजा अजमेर भी बेची ने, साबर पिया भी बेची ने, कलंदर पाक भी बेची ने, दाता सरकार भी बेची ने। ये सारे उसे कौसर दा ही फैज़ है। इस वजह तो अहबाबे गिरामी ये बात तुसां याद रखनी है कि बख्शिश दा जरिया भी अहले बैत इतहार ने, नजात दा जरिया भी अहले बैत इतहार ने, और क्यामत वाले दिन दे जामन ने अहले बैत इतहार। तो प्रोग्राम तो होना चाहिए। मैं तुसां दोस्तां नूं एक पहले हदीस पाक सुना लूँ। अच्छा अजकल ना एक मसला है, मसला की है? टेंशन दा, डिप्रैशन दा, परेशानियां दा, इत्मीनान नहीं। इत्मीनान दा नुस्खा देवां बई? परेशानियां देखो, ये दुनिया नशेबो फराज रहना, ये जिंदगी च रिंदा ही है नशेबो फराज, अप्स डाउन वगैरह आउंदे ने। लेकिन इस जिंदगी दे नशेबो फराज दे बावजूद भी खुश रहने का कोई तरीका तो होएगा ना। इंज तो मैं नहीं कह सकता कि मैं तुहानूं दुआ देती है जी कि तुसीं अज तो बाद तुहाडी जिंदगी च कोई वो जी कोई नशेब नहीं आएगा, फराज ही फराज रहणगे, यानी कोई अखियाई नहीं आएगी, सखियाइयां रहणगे। नहीं, जिंदगी अखियाइयां सखियाइयां दा नाम आउंदियां ने, परेशानियां दुखां तकलीफां घुटन सब कुछ आउंदा है। लेकिन नबी रहमत सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ये जिहड़ी आयत है ना, अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल कुलूब, अल्लाह का जिक्र दिलों के इत्मीनान का बायस है। हजरत अली अलैहिस्सलाम तो रिवायत है, ये तफसीर दुर्रे मंसूर इमाम जलालुद्दीन सयूती दे हवाले दे नाल अर्ज कर रहे हैं। ये छजवाल शरीफ के किसी मौलवी साहब ने बह के नहीं ये गल तैयार की थी। इमाम जलालुद्दीन सयूती तफसीर दुर्रुल मंसूर, उन्होंने फरमाया कि इन्ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लम्मा नाज़लत हाज़िहिल आयतु अला बिज़िक्रिल्लाह, जिदों ये वाली आयत नाज़िल हुई ना, अला बिज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल कुलूब, क़ाला, नबी पाक ने फरमाया ज़ालिका मन अहब्बल्लाह व रसूलहु व अहब्ब अहले बैती सादिकन गैरो काज़िबन। फरमाया जड़ा जिक्र है ना, इत्मीनान है दिलां दा। या रसूलल्लाह दिलां दा इत्मीनान की है? फरमाया अल्लाह ना मोहब्बत, अल्लाह दे रसूल ना मोहब्बत, ते रसूल दी अहले बैत ना मोहब्बत, सादिकन गैरो काज़िबन, सच्ची मोहब्बत होवे, दिखावे दी मोहब्बत ना होवे। फरमाया जिहदे दिल च अल्लाह दी, रसूल दी, अहले बैत दी सच्ची मोहब्बत होवे,
اللہ تعالیٰ او دے دلانو اطمینان دی دولت عطا فرما دے. یہ حدیث پاک ہے. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے جڑے میرے بیلی تشریف فرماؤ, اتنے بہت سارے دوست تشریف فرمان, ساما بھائی شفیق صاحب, بھی انج گل ہے نا کہ علی پاک دا ذکر کرن والے مطمئن رہندے نے کہ نہیں رہندے؟ یقین جانا. اچھا کسی نے تجربہ کرنا ہے تو انج کرے کہ ہفتے دا ٹرائل ساڑھے نال لے لے, ایک ہفتے دا ٹرائل لے لو ساڑھے نال, ایک ہفتہ ساڑھے نال گزار لو. یقین جانو واللہ با خدا تسی اس گل نو من جاؤ گے کہ علی پاک دے ذکر چ اطمینان ہی اطمینان ہے. اہل بیت دی محبت والا بندہ کدی غیر مطمئن زندگی نہیں گزاردا, انہوں نیند بھی صحیح آؤندی تے دکھ انہوں پریشان ہون بھی نہیں دندے. یہ صدقہ ہے محمد والے محمد دی محبت. اور پھر اس تو اگلی بات, چونکہ نبی پاک سرکار دا پیغام بڑا وسیع ہوندا ہے, ارشاد فرمایا وَأَحَبَّ الْمُؤْمِنِينَ شَاهِدًا وَغَائِبًا. دوسری چیز جڑی ہے اللہ رسول دی اور آل بیت دی محبت تو علاوہ جڑی بندے دے دل نوں اطمینان دیندی ہے, ایمان والیاں دے نال انہاں دی موجودگی چ, انہاں دی غیر موجودگی چ سچی محبت کرنا, انہاں دا بھلا چاہنا, انہاں نال محبت کرنا, اے بندے دے دل نوں اطمینان دیندی ہے. ہن میں تھوڑیاں جیاں سیدہ کائنات سلام اللہ تعالی علیہا دی ایک گل عرض کر دیاں. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, توجہ ہے بھئی, پروگرام ہے پلسرات دا قبر وغیرہ تو صحیح صحیح گزرن دا, جنہ دا ہے ایک دفعہ محبتنا سبحان اللہ کہہ دے. حضرت سلمان فارسی, سلمان فارسی اس جنے دا نام ہے کہ جس بوئے دے بار جبریل نو کھڑے ہون دا حکم ہے, سلمان نو اس دہلیز تو اندر جان دی بھی اجازت. سلمان عام آدمی نہیں, سلمان او آدمی ہے کہ جنہاں نو سرکار نے فرمایا کہ سلمان و منہ اہل البیت. سلمان دا کوئی تعارف پوچھے کہ تیرے ابے دا کی نہ ہے, توں کون ہے, تاڑا خاندان کیڑا ہے, سلمان دسی میں وی نبی دی آل بیت دے بچوں ہی. اے اعزاز عطا فرمایا حضرت سلمان نو نبی پاک سرکار نے. اے او سلمان فارسی نہیں, انہاں دی شان وراء الورا ہے, چونکہ انہاں دا موضوع میرا مقصود نہیں. او ایدی حدیث پاک ارشاد فرما رہے نے, نبی پاک نے فرمایا حب فاطمۃ الزہرا ینفع فی مئۃ من المواتن. میری بیٹی فاطمہ دی محبت 100 تھاواں تے فائدہ دے گی. بھئی نبی پاک کو فائدہ لینا سارے ہیں, بھئی سارے ایمان والے تشریف فرماؤ. فرمایا میری بیٹی فاطمہ دی محبت 100 جگہ تے فائدہ دے گی. اے سارا تلک المواتن, انہاں چوں نبی پاک نے فرمایا سوکھے سوکھے 2-3 میں 10 دن ہے, سوکھے سوکھے اے سارا من المواتن, سوکھیاں سوکھیاں 4-5 جگہ دا میں نام لے دینا ہے. انہاں تھاواں تے میری بیٹی فاطمہ دی انہاں دی اولاد دی محبت تانوں فائدہ دے گی. آپ نے فرمایا الموت, مرن ویلے میری بیٹی دی مودت فائدہ دے گی. مرن ویلے فائدہ کی دے گی, اسرائیل نو اللہ حکم دے گا, اسرائیل خیال نہ علی دے گھر والی دے بچیاں نہ محبت کرن والا ہے, نبی دی تھی دی مودت والا ہے, شہزادیاں حسنین کریمین دی پاک ماں دے ادب والا ہے. اے اسرائیل ذرا دھیان دے نال. سرکار فرمایا الموت والقبر, قبر بڑا سخت مرحلہ ہے. نبی رحمت علیہ السلام نے ارشاد فرمایا میری بیٹی فاطمہ دی مودت قبر چ تانوں فائدہ دے گی. والمیزان, جدوں میزان لگے گا, جدوں ترکڑی تول ہوئے گا, جدوں اعمال تولے جان گے, اللہ رب العالمین اتھے بھی دسے گا اے تیرے عملاں دی وجہ تو بچیا نہیں, میرے رسول دی بیٹی دی مودت دی وجہ تو بچے. اے حدیث پاک ہے. اس وجہ تو اگوں ارشاد فرمایا والمحشر, محشر بڑی رسوائی والی بھی جگہ ہے جتھے بندیاں ننگے ہو جانا ہے,
बज़ाहिर भी अमलों के एतबार दे नाल भी। फरमाया मगर हसनैन दी पाक मां दे वफादार बन जाओ, अली पाक दी पाक ज़ौजा दी मुवद्दत दिल दे विच रख लो। मेरे रसूल पाक दी तय्यबो ताहिर और मुताहिर सादिका सिद्दीका पाक बीबी बतूल सलामुल्लाह तआला अलैहा उन्हां दी मुवद्दत दिल दे विच रख लो, अल्लाह मैशर दे विच भी तेरियां शर्मां रखेगा। नबी पाक सरकार ने फरमाया वस्सिरात, और ये भी गल याद रख लो, काफरां ने पुल सिरात दे उत्तों दी नहीं लंघना, थोड़ा जा तवज्जो रखना। काफरां ने पुल सिरात दे उत्तों दी नहीं लंघना। काफरां नूं अल्लाह पाक ने बन के जूड़ के कट्ठियां ही जहन्नम दे विच सिट देना। सूरह मुल्क पढ़ो ना, पता लगेगा उधर करो कुफार नूं जहन्नम दे विच सिट दिता जाएगा। पुल सिरात दे उत्तों किन्ने लंघना? जिन्हां कलमा पढ़िया। ये हुण कलमे वालियां नूं नगाउण वास्ते भी अली पाक खड़े ने मोहर लैके, ताकि बंदे नूं भुलेखा ना रहे। ये वो सवाल ने जिहड़े आउट हो चुके ने। अल्लाह ने पहले ही उन्होंने दे सवाल और निसाब सारा दस दिता है उतों का कि जदों तुसी पुल सिरात गुजरना है अगे अली पाक खड़े होने। और नबी पाक रहमत सरकार दो आलम अलैहिस्सलाम फरमाया कि सिरात ते अगर तुसी पार लंघना जे मेरी बेटी दी मोहब्बत रख लो। और अग्यों इरशाद फरमाया वल मुहासबातु, जदों साबो किताब होना है ना, किताब खुलनी है, जदों अल्लाह ने पुछ प्रतीत करनी, हाँ बई बेलिया आ कीता है, तू आ कीता है, आ कीता है, आ कीता है, तानू पता है किड्डा औखा वेला है। हदीस पाक है, नबी पाक अलैहिस्सलाम फरमाया अल्लाह पाक सिर्फ ईसा अलैहिस्सलाम नू एक गल पूछेगा कि ईसा तुसां आखिया सी कि मैनू अल्लाह दा बेटा मन्नो। हालांकि अल्लाह नू पता है कि इन्हें नहीं आखिया। नबी पाक फरमाया अल्लाह दे पुछण च जलाल इन्ना होएगा कि जिथों साडे पसीना नहीं आउंदा मसामा चों, ईसा अलैहिस्सलाम दे मसामा चों खून निकल पे। ये जलाल है मुहासबे दा। जदों अल्लाह पूछना शुरू करेगा, फरमाया सब तो खता और बड़ा मुश्किल मरहला, फरमाया बचना चाहते हो? जी या रसूलल्लाह बचना चाहते हो? फरमाया फिर मेरी बेटी फातिमा दी मवद्दत दिल च रख लो, अल्लाह मुहासबे ते भी तड़ते करम फरमा देगा। और सरकार दो आलम अलैहिस्सलाम ने फिर अगों इरशाद फरमाया, हजरत सलमान फरमाउंदे कि मन रदियत अनहु इब्नती फातिमा रदियत अनहु, फरमाया कि ओदे ते मैं राजी जिदे ते मेरी बेटी राजी। और इरशाद फरमाया मन रदियत रदी तो अनहु रदी अल्लाह हो, जिदे ते मैं राजी ओदे ते मेरा अल्लाह राजी। सरकार दो आलम अलैहिस्सलाम ने फरमाया मन गादिबत अलैहि इब्नती फातिमा, जिदे ते मेरी बेटी फातिमा नाराज ओदे नाल मैं नाराज, जिदना मैं नाराज ओदे नाल खुदा नाराज। इहदा मतलब है कि रजी अल्लाह वो ही है जिदे नाल पाक बीबी राजी। सुभान अल्लाह, ये याद रख लो, रजी अल्लाह वो ही रहेगा जिदे नाल रसूल पाक दी बेटी राजी है। इस वजह तो अहबाब गिरामी अल्लाह पाक अपने प्यारे हबीब करीम रऊफुर रहीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम दा सदका सानू अहले बैते तहार दी मवद्दत व मुहब्बत ते ही जिंदगी मौत अता फरमाए। और दूसरा जड़ा मामला है, अमल करया करो। हजरत मौला कायनात दी बारगाह च हाजिर होना ते अच्छे अमल लैके हाजिर होवो। हुण अगला मुख्तसर प्रोग्राम है, साडे मेहमान खतीब पीर नजम शाह साहब तशरीफ लाए हुए ने, बस नाशीफ होएगी और उस तो बाद आपका खिताब होएगा। और वो सुनने वास्ते जरा ताज़ा दम होके, मैं तो है ना सादा सादा गल्लां करने वाला, बाबा जी नजम शाह साहब इंजदे नहीं, वो मजमे नूं जिंदा कर लेंदे, उन्होंने कोई करामत है, मरिया मजमा भी जिंदा कर लेंगे, उन्होंने कोई करामत है। बाकरामत खतीब ने, इंशाअल्लाह अज़ीज़ वो तानू जिंदा कर लेंगे अल्लाह के हुक्म नाल। ये चूंकि बड़ियां थोड़ियां जिहियां शकील बातां हो जांदियां ना मेरियां, लेकिन तुसी मैनू ये दसो कि नजात चाहुंदे हो कि नहीं? जे नजात चाहुंदे हो तो फिर अली वाले हो जाओ। अपनी मां नू तुसी दसो, अपनी बेटी नू दसो, अपनी बीवी नू दसो कि बीबी जदों तू जन्नत च जाना है ना, जिस बीबी दे मत्थे लगना है ना, जिहड़ी जन्नत दी सरदार है, अली दी बीवी है। इंज ना होवे अली पाक दे दुश्मनां दे नाल सारी जिंदगी बंदा रवादारी करदा रहा होवे ते अली पाक दी बीवी क़यामत वाले दिन कहदा चल बाहर। ओए मावां जन्नत च भेजणियां है ना,
بیویاں بیٹیاں ਧੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਜਾਣਾ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਨਾ ਜੰਨਤ ਜਾਣ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫਿਰ ਪਾਕ ਬੀਬੀ ਦੇ ਸ਼ੌਹਰ ਦੀ ਵਫਾਦਾਰੀ ਵੀ ਦੱਸੋ, ਪਾਕ ਬੀਬੀ ਦੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੀ ਵਫਾਦਾਰੀ ਵੀ ਦੱਸੋ। ਤੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਪਾਕ ਬੀਬੀ ਦੇ ਸ਼ੌਹਰ ਨੂੰ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਨੂੰ ਟੰਗੀ ਰੱਖਿਆ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਵਾਲੀ ਸੂਲੀ ਤੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬੰਦਾ ਹਰ ਵੇਲੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਤਰਫਦਾਰੀ ਕਰਦਾ ਰਵੇ, ਤੇ ਕਿਹੜੇ ਮੂੰਹ ਦੇ ਨਾਲ ਜੰਨਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਣਾ? ਸਰਦਾਰੀ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਹੈ ਨਾ। ਇਸ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਆਖਦੇ ਕਿ ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਬੁਰਾ ਕਵੇ, ਕੋਈ ਲਾਨ ਤਾਨ ਕਰੇ, ਕੋਈ ਇੰਜ करे, कोई सब्बो शतम करे, नहीं। आला हजरत ने फरमाया, मैं आला हजरत की गल दस रहा, आला हजरत फरमाया, आपने फरमाया हम खुदा ना खास्ता, खुदा ना खास्ता हम गुलामाने खानाजाद हैं अहले बैत अतहार के। आला हजरत फरमाते हैं हम गुलामाने खानाजाद हैं किसके? अहले बैत के। खुदा न खास्ता कि हम हजरत मुआविया की तरफदारी करें, मगर फजले सोहबत, आला हजरत दे अल्फाज ने, मगर फजले सोहबत, ए जिहड़ा लफज आउंदा ना सियाबी दा, ये सानू कुछ कहण नहीं दिंदा। सही है, आला हजरत फरमाउंदे ने ये सानू कुछ कहण नहीं दिंदा, तानो तशनी नहीं करन दिंदा, मगर खुदा ना खास्ता कि हम उनकी तरफदारी करें। अगर अल्फाज आला हजरत दे ना हो ना, मैं कदी छजवाल नहीं आऊंगा। कोई आला हजरत तरफदारी तो भी डरदे हैं, खुदा ना खास्ता गल कर रहे कि हम उनकी तरफदारी करें, तो बंदे दे 24 घंटे तरफदारी च ही गुजर जान, जन्नत च मत्थे किवें लगना अगे जाके। इस वजह तो अहबाबे गिरामी ये बात यह है कि अपना किबला दुरुस्त कर लो, जिन्हां दे मत्थे लगना अगो जिहड़े जन्नत दे सरदार ने उन्हां दे गुलाम बन जाओ। ये यकीन जानो झूठ बोलदे ने, वो जी शाह साहब गालां कड्डदे ने, शाह साहब ना लै लै गालां कड्डदे ने। मैं कहना उन्होंने को कोई एक क्लिप लियाओ सामने, मैं मैदान च बह के गल कर जी शाह साहब साहबा नूं गाल, कोई एक क्लिप लियाओ सामने अगर जुरत है तो सच दी, कोई एक क्लिप जिहदे विच कोई नाम लैके किसी नूं नौज़ुबिल्लाह गालां कड्डियां होण। तो जे तुसीं कहो जी नहीं इहदा मतलब है, इहदा मतलब अंदरों तू आप गंदा है, सही है, मतलब अंदरों बंदा आप गंदा, गल ओहदी नहीं, अपने अंदर दी नजासत है जिहड़ी लोकां नूं भी दसना चाहुंदा। मतलब कोलों ना कढ, कोई इंज दी सच्ची पक्की पीढ़ी गल है तो सामने रख, तो वो जिहड़ी गल असीं करदे हो मैं कर दित्ती है। आला हज़रत फरमाया तकबीर, अल्लाहु अकबर, नारा रिसालत, या रसूल अल्लाह, नारा हैदरी। इस वजह तो उल्टा चोर कोतवाल को डांटे, ठीक है ना। तो जहां सारी जिंदगी बुजुर्गों ने एहतराम से जुबान बंद रखी, इमाम निसाई जैसे, इमाम बुखारी जैसे लिख रहे थे ना फजाइल अबू बकर सिद्दीक, बाब फी फजीलत अबू बकर, ठीक है ना जी, उमर फजीलत, उस्मान फजीलत, अली फजीलत, जदों बुजुर्गों का नाम आया फरमाया जिक्र मुआविया, इमाम बुखारी फरमाया जिक्र मुआविया। भी इमाम बुखारी नूं भी ना पूछ लिए कि बाबा जी इत्थे फजीलत लिखण लग्या तुहानूं की मसला, उन्हां भी फरमाया कि समझ लो कि आले सुन्नत दा असल मामला की है, अगर इंज ना होवे बुखारी शरीफ च फिर भी मैं जिम्मेदार। इस वजह तो अहबाबे गिरामी यकीन जानो, ए सीधी सीधी गल है कि हम कहते नहीं है कि हम तानो तशनी करें, सबो शतम करें, बुरा करें, नहीं, हम तरफदारी भी नहीं करते, क्योंकि जन्नत के सरदार वो हैं, उनकी तरफदारी करें ताकि अल्लाह ताला जन्नत में मिज़ान पे, मुहासबे पे, माशर पे, हौज पे, कब्र में मरते वक्त भी राहत और सुकून अता फरमाए। ये आले बैत अतहार की मोहब्बत में है। इमाम निसाई, इमाम निसाई, इमाम निसाई सुन्नी थे कि कोई और थे? आले सुन्नत थे। हमारे आले सुन्नत की जो 6 किताबें ना अस्सहाहु सित्ता, उनमें से एक इमाम निसाई की किताब भी है, निसाई शरीफ। उन बुजुर्गों से उन्होंने कहा था इमाम निसाई से कि आप भी जो है ना हजरत मुआविया की शान में कोई तकरीर फरमा दें। उन्होंने कहा मैनू मार दो, तो उन्होंने फिर मार दिता, वो मर गए।
امام نسائی دی کاز آف ڈیتھ پڑھو نا کی ہے، انہوں نے کہا یار مینوں مار دے، نہیں میں سنی ہاں، میں یہ ساڑھا سنیاں دا چیپٹر نہیں، ہم نے کب کہا ہے کہ وہ جنتی نہیں ہے یا فلاں نہیں ہے فلاں نہیں، پر مینوں مار دے، ہم کہتے کچھ نہیں ہے لیکن انج کرو مینوں مار دیو تو یہ ہے۔ اس لیے احباب گرامی ہم نہیں کچھ بھی کہتے، دوست ہیں تشریف فرما ہے، یہ ذکر بھی ایسا ہے کہ میں نہیں سمجھتا کہ اس پہ صفائی دینا بھی اچھی بات ہو، نہیں صفائی بھی میں نہ دے رہا، میں اپنی بات آپ احباب سے عرض کر رہا ہوں کہ کوئی سب و شتم نہیں، کوئی تان و تشریح نہیں، کوئی بری بات نہیں، کوئی نام لے کے گالی نہیں، کوئی ایسا معاملہ نہیں، ہم بہرحال اہل بیت کے غلام ہیں، سرکار کے صحابہ کرام کے قدموں کی مٹی ہماری آنکھوں کا سرما ہے، ہم ان کے غلامان خانہ زاد ہیں، اور یہ میرے رسول نے فرمایا ہے کہ اگر نجات چاہتے ہو تو علی اور اولاد علی کے دامن سے وابستہ ہو۔